बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मुस्कान को अल्लाह की ज़ात ने जो इज़्ज़त बख्शी है वो तो सब लोगों ने देख लिया है, सिर्फ उसकी वीडियो की वजह से। और वीडियो में उसका सिर्फ आवाज़ है, यही है कि अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। उस सिर्फ आवाज़ की वजह से और वो जो सिर्फ एक हिंदुओं के झुरमट के अंदर से दलेरी से वो गई है, उसकी वजह से अल्लाह की ज़ात ने उसको बहुत ज़्यादा इज़्ज़त बख्शी है। और ज़ाहिर है कि जो हम ख्याल लोग हैं, जैसा नज़रिया वो मुस्कान रखती है, ऐसे नज़रिए वाले लोग जो हकीकी मैनों में अल्लाह के ऊपर यकीन रखते हैं, वो तो उनके तो सर फखर से बुलंद हो गए। जैसा कि मैं लास्ट वीडियो में कहा है कि बहुत सारे मुसलमानों के सर शर्म से झुके हैं। उसने बहुत सारों को आईना दिखाया है कि आपको क्या करना चाहिए, आपके पास ताकत भी है लेकिन फिर भी आप डरपोक हैं। तो नाज़रीन, जब मुस्कान का वीडियो यानी कि उसका टीवी में इंटरव्यू आया, उस इंटरव्यू में उसने जो बातें की हैं तो उसने तो बिल्कुल आईनी की तरह जो मुसलमानों के दो गिरोह हैं उनको अलग कर दिया। अब सोचने वाली बात यह है कि जो मुस्कान की जो वीडियो है, या मुस्कान ने जो हिम्मत और दलेरी और बहादुरी का मुजाहरा किया है, उसको तहरीके लब्बैक वाले शेयर करें, उसका क्रेडिट लें, फ़ख्र महसूस करें, उसकी वीडियो को वायरल करें, वो चीज़ तो समझ में आती है। लेकिन तहरीके इंसाफ, नून लीग या पीपल पार्टी वाले जो सोशल मीडिया के लोग हैं, वो उस वीडियो को भी शेयर कर रहे हैं, वो भी क्रेडिट ले रहे हैं। इवन कि एक तो ढिठाई की हद ही हो गई कि एक ने तो कहा है कि जी मुस्कान इमरान खान साहब की दीवानी है, बीबीसी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि वो उसकी दीवानी है। लेकिन यकीन माने कि जब उसका इंटरव्यू आया, उसने तो बहुत सारे इंटरव्यू दिए, लेकिन उसका एक इंटरव्यू जो उसने इंडिया चैनल को दिया, वो तो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की दीवानी लगती है। उसके जो नज़रियात थे वो बिल्कुल सेम अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के जो नज़रियात हैं उससे मैच करती है। तो हम ये कह सकते हैं कि वो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी या हर वो उलमाए हक जो सही मैनों में अल्लाह के ऊपर भरोसा करते हैं और उनका पूरा दारोमदार ही अल्लाह के ऊपर है, वो तो उनकी दीवानी है। लेकिन ये लोग क्यों क्रेडिट ले रहे हैं कि यार वो तो इमरान खान साहब की दीवानी है। तो नाजरीन, देखते हैं कि उस लड़की ने क्या, सबसे पहले देखते हैं कि उस लड़की ने इंटरव्यू में क्या कहा है। उस इंटरव्यू में उसका जो नज़रिया है, उसकी जो सोच है, उसका जो तकवा है, वो आप लोगों के मैं सामने रखता हूं। फिर मैच करते हैं कि क्या उसका जो नज़रिया है वो इमरान खान साहब से मैच करता है या अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब या किसी मजहबी सही अकीदा जो मुसलमान है उनसे मैच करता है। फिर इंसाफ आप लोगों ने करना है कि वो किसकी दीवानी थी और किसको क्रेडिट लेना चाहिए और किसको फख्र महसूस करना चाहिए और किन लोगों को शर्म से डूब मरना चाहिए। सबसे पहले आप वो मुस्कान की वो वीडियो देखो। मैं मुस्कान ये जानना चाहूंगा, जब आप आ रही थी कॉलेज की तरफ अंदर दाखिल होने के लिए, तब ये मजमे को आपने देखा तो क्या आपकी फीलिंग रही? मतलब एक बड़ा क्राउड था, वो कुछ भी हमला कर सकते थे। क्या आप में मतलब एक हमने हिम्मत जो देखी, एक जो जज्बा देखा, एक जो हौसला देखा, वो क्या चीज थी कि आप डट गई? मेरे अल्लाह ने मुझे हिम्मत दी, मेरे अल्लाह ने मुझे हिदायत दी। फिर मैंने भी नहीं डरे, उनके भी आंखों में आंखें मिला के मैंने भी कहा अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मैं बोलती हूँ एग्जाम गया तो गया, फिर रीज रख सकते हैं, लेकिन हमारे इस्लाम के लिए हमें लड़ना है, आगे बढ़ना है, डरना नहीं इन लोगों से। नाजरीन, आप लोगों ने सुना कि जब सहाफी ने उसके ऊपर सवाल किया कि आपको डर नहीं लग रहा था कि बहुत सारे लोग थे आपको जान को नुकसान भी पहुंचा सकते थे, तो उसने क्या कहा है कि मैंने उनके आंखों में आंखें डालकर अल्लाह अकबर का नारा लगाया। अल्लाह ने मुझे हिम्मत दी, ताकत दी, मुझे हदायत किया है। और हम मुसलमानों को एग्जाम को छोड़ो, यानी कि वो लड़की अगर ये कदम ना उठाती या अगर उसको डर होता, तो सबसे बड़ा उसको डर था कि मेरा जो एग्जाम है वो मिस हो जाता। वो कहती है कि एग्जाम की कोई परवाह नहीं है, हमको इस्लाम को बचाना है, इस्लाम के लिए आगे बढ़ना है, हमको किसी से डरने की जरूरत नहीं है। नाज़रीन, ये अल्फाज थे उस मुस्कान लड़की के। अब आप खुद अंदाजा लगाओ कि उसको ना तो ये डर था कि मेरा एग्जाम मिस हो जाएगा, ना उसको ये डर था कि मेरे घर में मेरी फैमिली का क्या होगा, कॉलेज की दूसरी मुसलमान लड़कियों का क्या होगा, मेरे साथ क्या होगा, वो मेरे साथ मुझे मारेंगे, कत्ल कर देंगे, मेरे कपड़े फाड़ देंगे। उसने किसी चीज का डर नहीं किया, क्योंकि उसने कहा है कि मुझे अल्लाह ने हिम्मत दिया और मेरा अल्लाह के ऊपर यकीन है और हमने इस्लाम को बचाना है, हमने इनसे डरना नहीं है। तो नाज़रीन, ये है मुस्कान की सोच, ये है उसका नजरिया।
اب اس سوچ اور اس نظریے کے جو آدمی ہیں وہ کس سے میچ کر رہے ہیں؟ مذہبی جماعتوں سے کر رہے ہیں، علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی سوچ سے کر رہے ہیں، یا پی ٹی آئی یا نون لیگ یا پیپل پارٹی کے لوگوں سے یہ میچ کر رہے ہیں؟ اچھا سوچتے ہیں کہ چلو ابھی تھوڑا دیکھ لیتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر جب ایسی سچویشن آتی ہے کہ جب اس کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ میں نے اللہ کے ساتھ کھڑا ہونا ہے یا دنیا کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، تو وہ کیا کہتا ہے؟ ناظرین سب سے پہلے عمران خان صاحب کا ایک ویڈیو کلپ سنو، پھر بعد میں علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی آپ کو سنوں گا۔ سب سے پہلے عمران خان صاحب کا سنو۔ اور بیان دے دیتے ہیں کہ جناب جہاد کشمیر میں شروع کر دیں ہم، اور یا پاکستانی فوج چلی جائے کشمیر میں، یا ہمیں ہتھیار اٹھانے چاہیے۔ بڑی غور سے میری بات سن لیں، جو یہ بات کر رہے ہیں وہ کشمیریوں سے بھی دشمنی کر رہے ہیں، وہ پاکستان سے بھی دشمنی کر رہے ہیں۔ قرآن کہتا ہے وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، تمہیں کیا ہو گیا، تم اللہ کی راہ میں جہاد کیوں نہیں کرتے ہو؟ تمہیں کیا ہو گیا، اللہ کی راہ میں جنگ کیوں نہیں کرتے ہو؟ ناظرین جب کشمیر میں بچیوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے تو اس ٹائم عمران خان صاحب کیا کہتا ہے کہ جو لوگ کشمیر میں اس لیے جانا چاہتے ہیں اس کشمیریوں کی مدد کے لیے، جہاد کی نیت سے فوج کو بھیج دیں، عوام کو بھیج دیں، تو وہ کشمیریوں کے ساتھ بھی دشمنی کرتے ہیں اور اپنے ساتھ بھی دشمنی کرتے ہیں۔ اگر یہ لڑکی عمران خان کی سپورٹر ہوتی تو یہ کیا کہتی کہ مجھے آدھا گھنٹہ کھڑا ہو کے احتجاج کرنا چاہیے، میں اگر یونیورسٹی میں گھس گئی تو دوسری جو یونیورسٹی کی لڑکیاں ہیں ان کے لیے پریشانی ہوگی، اور میرے گھر میں جو اگر خدا نہ خواستہ میری عزت کو کچھ اس کے اوپر آ گیا تو میرے گھر والے کہاں جائیں گے، میرا ماں باپ کہاں جائے گا، میرے محلے والے، میرے رشتہ داروں کو میں مشکل میں ڈال رہی ہوں، برکہ میں بھائی نہیں جاتی ہوں۔ میں بار روڈ میں کھڑے ہو کے جب اسلامی ملک کے ایٹمی ملک کے جو وزیر اعظم ہے، جو ریاست مدینہ کے اصول پہ پاکستان بنانا چاہتا ہے، وہ کشمیر کے لیے آدھا گھنٹہ کھڑا ہو سکتا ہے، تو میں اس یونیورسٹی میں جو حجاب کے اوپر پابندی ہے اس کے لیے میں 1 گھنٹہ کھڑی ہو جاؤں گی، اگر وہ پی ٹی آئی کے مائنڈ سیٹ کو وہ اگر اس کے ساتھ وہ ہوتی تو۔ لیکن اسی حوالے سے کشمیر کے حوالے سے جب علامہ خادم حسین رضوی صاحب کیا کہتے ہیں اب وہ بھی سنیں۔ ہم جی جنگ چھیڑ دیں، نہیں جنگ نہ چھیڑ دو، تسی حلوے دیاں دیگاں پکاؤ، یہ باتیں کوئی کرنے والی ہم جنگ چھیڑ دیں، نہیں تسی کرکٹ میچ کراؤ۔ جس ویلے مسلماناں دیاں دھیاں نال اے کچھ تے گزر گیا، اے گل تے پوچھن والی کوئی نہیں سی، مودی نو ایکو گل کرنی سی، اوئے کل صبح تک کرفیو چک، ورنہ پاکستانی فوج کل صبح 6:01 سری نگر داخل ہو جائے۔ ناظرین آپ لوگوں نے سنا ہے تو میرے خیال میں اس کا جو نظریات ہے وہ واضح ہیں، وہ ایک صحیح العقیدہ مسلم لڑکی ہے جس کا اللہ کے اوپر بھروسہ ہے، جیسا کہ علماء کرام کہتے ہیں، علماء حق کہتے ہیں، علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی جماعت کہتی ہے۔ لیکن یہ جو لوگ ہیں جو یہود و نصارہ کے غلام ہیں، جو آئی ایم ایف کے بغیر، ایف ٹی ایف کے بل کے بغیر، اس کے بعد یہ فرانس کے بغیر، کسی کے بغیر یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اور یہ بات کر رہے ہیں کہ بار وہ لڑکی کا کریڈٹ لے رہے ہیں۔ اس لیے جو میں لاسٹ ویڈیو بنائی تھی اس میں نے کہا تھا کہ اس لڑکی کی جو تقریر ہے اس کی وجہ سے اکثر مسلمانوں کے سر شرم سے جھک گئے ہیں، کہ جو بزدل قسم کے ہیں، جو دنیا کے اسباب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کا اللہ کے اوپر بھروسہ نہیں ہے۔ تو ناظرین اس لڑکی کے جو نظریات ہیں وہ تو واضح ہیں، ہاں اگر جو لوگ اس لڑکی کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے تو اس کا یہ مقصد ہے کہ وہ تحریک لبیک کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے، اس کا جو نظریہ ہے، جو علماء حق کا نظریہ ہے، جو حقیقی معنوں میں اللہ کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں، دنیا کے اوپر بھروسہ کرنے والوں کا اس لڑکی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ لہٰذا اس لڑکی نے واضح کر دیا ہے مسلمانوں کو کہ کون لوگ ہیں جو اس لڑکی کے اس حرکت کی وجہ سے، اس جو اس نے اقدام اٹھایا ہے اس کی وجہ سے فخر محسوس کر رہے ہیں، اور کون وہ لوگ ہیں جو شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے ان کے لیے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔